बाप, बेटा और रूहुल कुदस के नाम में आमीन। मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। हमारा आज का मौजू तन्हाई पाकीज़ा होनी चाहिए। इंसान जब हजूम में होता है तो कोई भी बुरी हरकत करने से डरता है, मगर मज़ा तो तब है कि जब इंसान तन्हा हो तो भी बुराई करने से डरे। वो लोग जिन्होंने अपनी तन्हाई को पाकीज़ा रखा, उन्होंने नबियों का दर्जा पाया। वो खुदा के बरगज़ीदों में शामिल हो गए। जब इंसान कोई गलत काम करने लगता है तो अपने इर्द गिर्द देखता है कि उसको कोई देख तो नहीं रहा, और दरअसल जो देख रहा होता है यानी खुदा, उसे इंसान भूल जाता है। हमारा खुदा, जिसे ना ऊंघ आती है ना नींद, उसकी आंखें हर वक्त हर इंसान को देख सकती हैं। बाइबल मुकद्दस में से हम देखेंगे कि किसने तन्हाई में गुनाह किया और किसने तन्हाई में खुदा को पाया। हम कलाम मुकद्दस की हदायत को बड़ी ईमानदारी से आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप इस खिदमत में शामिल हो सकते हैं, और इस वीडियो को लाइक और शेयर करके अपने उन दोस्तों को भी अपने साथ इस कारवां में शामिल कर सकते हैं जो खुदा के कलाम के प्यासे हैं। बाइबल मुकद्दस में तकवीन 2 बाब उसकी 18वीं आयत में लिखा है, खुदावंद खुदा ने कहा कि इंसान का अकेला रहना अच्छा नहीं। जो चीज खुदा को नापसंद होती है वही चीज शैतान की मददगार होती है। बाइबल मुकद्दस में तकवीन 3 बाब उसकी पहली आयत को पढ़ें तो पता चलता है कि शैतान ने औरत को तन्हाई में गुमराह किया। अगर उस वक्त हजरत आदम वहां मौजूद होते तो शैतान कभी भी अम्मा हवा के पास ना आता। शैतान अक्सर तन्हाई में इंसान पर हमलावर होता है। पहली औरत यानी अम्मा हवा को जब शैतान ने तन्हा देखा तो मौका को मुनासिब जाना कि अब उसका साथी उसके साथ नहीं है, अब इसे गुमराह करना आसान है, और शैतान कामयाब हुआ। तब से शैतान ने समझ लिया कि मैं किसी को भी तन्हाई में गुमराह करने में कामयाब हो सकता हूं, और आप देख लें कि तब से लेकर अब तक शैतान यही हरबा इस्तेमाल कर रहा है। पौलुस रसूल अबलीस के इस हरबा से बचाने के लिए पहला करंथियों उसका 7 बाब उसकी 5वीं आयत में शोहर और बीवी से मुखातिब हैं कि तुम एक दूसरे से जुदा ना रहो, मगर थोड़ी मुद्दत तक आपस की रजामंदी से, ताकि दुआ करने के वास्ते फुर्सत पाओ और फिर इकट्ठे हो जाओ। ऐसा ना हो कि तुम्हारी खुद जब्ती की कमी की वजह से शैतान तुम्हें आजमाए। यानी शोहर और बीवी के लिए ये हुक्म है कि वो एक दूसरे से दूर ना रहें, मगर जो लोग इस बात का ध्यान नहीं रखते वो कड़ी आजमाइश से गुजरते हैं। हमारे मुआशरे में मर्द हजरात को रोजगार के सिलसिला में घर से बाहर जाना पड़ता है। 1 या 2 माह तक तो ठीक है, मजबूरन गुजारा करना पड़ता है, मगर कई लोग बैरूने मुल्क रोजगार के लिए जाते हैं और 3-4 साल बाद या बड़ी जल्दी भी आए तो 1 साल बाद आते हैं। ये अमल दुरुस्त नहीं है। पौलुस रसूल तो सिर्फ दुआ के लिए अलैदगी का हुक्म देते हैं। वो शैतान जो यीशु अल मसीह को 40 दिन में 3 बार आजमाता है, वो उस आदमी को जो सालों से बाहर है कितनी बार आजमाएगा। रोजमर्रा जिंदगी में इनफरादी तौर पर इंसान ऐसे कई काम गलत कर जाता है जो सिर्फ उसे ही पता होते हैं। वो अपनी पूरी जिंदगी में वो गलत काम जो उसने तन्हाई में किए किसी को नहीं बताता। ये राज कब्र में उसके साथ ही दफन होते हैं। मगर अंजील मुकद्दस में लिखा है, मुकद्दस मत्ती उसका 10 बाब और उसकी 26 आयत में, क्योंकि कोई चीज ढपी नहीं जो खोली ना जाएगी, और ना छुपी है जो जानी ना जाएगी। अगर गलती का इकरार करके खुदा ताला से
جو معاف کرنے والا ہے، معافی مانگ لی جائے تو انسان روز محشر شرمندہ نہ ہوگا۔ جتنا ہو سکے تنہائی سے بچیں، ورنہ ایمان میں مضبوط رہیں، نہیں تو شیطان پھاڑ کھانے کے لیے تیار ہے۔ پرائیویسی انسان کے لیے کسی حد تک قابل قبول ہے، مگر حد سے زیادہ پرائیویسی نقصان دہ ہے۔ اپنی اچھائی انسان کبھی نہیں چھپاتا، انسان جب بھی چھپاتا ہے اپنی برائی چھپاتا ہے۔ آج کل انسان نے اپنا آپ موبائل میں ڈال دیا ہے۔ آج کے دور میں موبائل انسان کا دل اور دماغ ہے۔ جو کچھ اس کے دل اور دماغ میں ہے وہ سب کچھ اس کے موبائل میں ملے گا۔ زبور 73 کی 7ویں آیت میں بیان ہے کہ ان کی شرارت کثافت سے نکلتی ہے، ان کا باطن تصورات سے لبریز ہے۔ ہمیں جو بڑے ہیں اپنے چھوٹوں کی تربیت کرنی ہے۔ 70% چانسز میں نوجوان نسل غلط ویب سائٹس پر اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اپنے آپ پر غور کریں کہ جب بھی انہیں تنہائی کا موقع ملتا ہے تو ان میں سے اکثر کی کیا کیا ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں۔ 70% بچے موبائل کا غلط استعمال کرتے ہیں اور کچھ سگریٹ، پان یا شراب وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں، یا وہ تنہائی میں اس سے ملتے ہیں جس سے ماں باپ منع کرتے ہیں۔ امثال 26 باب اس کی 14ویں آیت میں یوں مرقوم ہے کہ مبارک ہے وہ انسان جو ہر وقت ڈرتا ہے، مگر جو اپنے دل کو سخت کرتا ہے وہ بدی میں گرے گا۔ ہر وقت ڈرنے کا مطلب خدا میں مضبوط رہنا ہے۔ جب آپ کو کوئی نہیں دیکھ رہا ہوتا تب خدا دیکھ رہا ہوتا ہے۔ امثال 28 باب کی 18ویں آیت میں لکھا ہے کہ راست رو بچ جائے گا پر کج رو گڑھے میں گرے گا۔ کلام خداوند ہمیں بتاتا ہے کہ شریر آدمی رات کو اپنے بستر پر برے منصوبے بناتا ہے تاکہ صبح ان کو عمل میں لائے۔ رات کی تنہائی میں شیطان انسان کے اندر برے خیالات ڈالتا ہے، مگر رات کی تنہائی میں خدا بھی انسان سے بولتا ہے۔ بائبل مقدس میں آپ پڑھ سکتے ہیں، ایوب 33 باب اس کی 14 تا 17 آیت میں یوں لکھا ہے، کیونکہ خدا ایک بار بولتا ہے بلکہ 2 بار، خواہ انسان اس کا خیال نہ کرے۔ خواب میں اور رات کے رویا میں، جس وقت کہ گہری نیند آدمیوں پر پڑتی ہے اور وہ اپنے بستر پر سوئے ہوتے ہیں، اس وقت وہ آدمیوں کے کان کھولتا ہے اور نصیحت کر کے خوف دلاتا ہے کہ آدمی کو اس کے قصد سے باز رکھے۔ تنہائی میں 2 کام ہوتے ہیں، بہت اچھے یا بہت برے۔ اب آپ کو غور کرنا ہے کہ آپ نے بہت اچھے کام کرنے ہیں یا بہت برے۔ کسی کی عیب جوئی یا چغلی بھی چھپ کر کی جاتی ہے، بڑی دھیمی دھیمی آواز میں کہ کوئی سن نہ لے۔ کانوں میں پھسپسانا خدا کو پسند نہیں ہے، کیونکہ اس سے جھگڑے پیدا ہوتے ہیں۔ تنہائی کی آزمائش بہت کڑی ہے، مگر جو لوگ تنہائی میں اپنے آپ پر قابو پا لیتے ہیں تو خدا ان سے معجزات بھی کرواتا ہے۔ کیونکہ یاد رکھیے، بدی کا موقع ہوتے ہوئے بدی نہ کرنا بہت بڑی نیکی ہے۔ تنہائی میں آپ کو 2 آوازیں آتی ہیں، ایک خدا کی اور ایک شیطان کی۔ یہ آپ پر ہے، آپ نے کس کی آواز سننی ہے۔ شیطان کی سنیں گے تو پھنس جائیں گے اور روحانی اور جسمانی تکلیف اٹھائیں گے۔ خدا کی سنیں گے تو بچ جائیں گے اور ہو سکتا ہے کہ دوسروں کو بھی بچا لیں۔ خداوند یسوع المسیح کی حیات طیبہ ہمارے لیے بہت اچھا نمونہ ہے۔ شیطان نے خداوند یسوع المسیح کو بھی تنہائی میں آزمایا۔ جب خداوند 40 دن رات بیابان میں تنہا رہے، شیطان نے ان کو 3 بار آزمایا، مگر مسیح خداوند نے شیطان پر فتح پائی۔ خداوند یسوع المسیح نے گتسمنی باغ میں جا کر تنہائی میں دعا کی۔ مقدسہ ماں مریم کی تنہائی پاکیزہ تھی تو خدا کا فرشتہ مقدسہ ماں مریم کے پاس تنہائی میں آتا ہے۔ زکریا کاہن اور بائبل مقدس میں دیگر شخصیات پر
खुदा का फरिश्ता तब जाहिर होता है जब वो तन्हा होते हैं। अपनों से दूरी तन्हाई का नाम है, क्योंकि जब इंसान अपनों से दूर गैरों में होता है, उससे वो काम भी सरअंजाम होते हैं जो वो अपनों के सामने रहकर नहीं कर सकता। मगर जब हम देखते हैं कि हमारा कोई जानने वाला हमारे साथ नहीं है, कोई हमें देख नहीं रहा, तो गलत काम करते हैं। मेरे मुंह से कोई ऐसी बात निकली हो जो आपको बुरी लगी हो तो मुआजरत ख्वाह हूँ, और अगर मेरी कोई बात अच्छी लगी हो तो अमल ज़रूर कीजिएगा। अपनी फ़िक्रें खुदावंद को बताएं। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। जो भाई बहन दुआ करवाना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिखें, हम आपके लिए दुआ भी करेंगे। खुदावंद आपके साथ हो। आमीन।